नाज़रीन, ईरान से एक बहुत बड़ी अपडेट इस वक्त सामने आई है। रज़ा पहलवी जो जलावतन हैं, उनका एक वीडियो पैगाम मंजर आम पे आया है। ईरान में जारी हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के दरमियान हालात इस वक्त मज़ीद संगीन रुख इख्तियार कर गए हैं, जब जलावतन वली अहद रज़ा पहलवी का एक नया वीडियो पैगाम मंजर आम पे आया, जिसे नाक़दीन ईरान में आग मज़ीद भड़काने की कोशिश करार दे रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपका मेज़बान इरफान रैना। नाज़रीन, इस वीडियो में उन्होंने न सिर्फ मुजाहिरीन की खुल कर हिमायत की, बल्कि ईरानी फ़ौज से बराह रास्त मुखातिब होकर इसे अवामी तहरीक का हिस्सा बनने की अपील की है। रज़ा पहलवी ने अपने पैगाम में दावा किया कि हालिया जितनी भी पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ हुई और मुबैना कत्ल आम के बाद अवाम और मौजूदा हुकूमत के दरमियान खून का सागर बह चुका है। उनके अल्फाज हैं। उनके बकौल अब तक 2400 से ज़ायद अफराद अपनी जानें गंवा चुके हैं। अगरचे इन आदाद व शुमार की आज़ाद राय से तस्दीक मुमकिन नहीं हो सकी है, उन्होंने मुजाहिरीन से कहा कि वो इन तमाम अफराद के नाम और तफसीलात महफूज करें जो मुबैना तौर पर तशद्दुद और जुराइम में मुलव्वस रहे हैं, ताकि मुस्तक़बिल में उन्हें उनके अमाल की सज़ा दी जा सके। और साथ ही ये अपील की कि एहतजाज को कमज़ोर ना पड़ने दिया जाए और हुकूमत को ये तासुर कायम करने का मौका ही ना दिया जाए कि मुल्क में हालात मामूल पर आ चुके हैं। अपने खिताब में रज़ा पहलवी ने ख़ास तौर पर ईरानी फ़ौज को मुखातिब करते हुए कहा कि फ़ौज ईरान की कौमी फ़ौज है, न कि इस्लामी जमहूरिया की ज़ाती फ़ोर्स, और शहरियों की जान व माल का तहफ़्फ़ुज़ उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। उन्होंने इसे एक फ़ैसला कुन लम्हा करार देते हुए फ़ौजी एहलकारों से मुतालबा किया कि वो मज़ीद ताख़ीर के बग़ैर अवाम के साथ खड़े। इस वीडियो पैगाम के साथ ही आलमी सियासत में एक हलचल मची, जो जितनी भी बड़ी क़ुव्वतें हैं उनमें ये हलचल तेज़ हो गई है, क्योंकि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी ईरानी मुजाहिरीन के हक़ में सख्त लब व लहजा इख्तियार करते हुए अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पैगाम जारी कर दिया कि ईरानी मुहिब्बे वतनों, एहतजाज जारी रखो और अपने इदारों पर कब्ज़ा करो, मदद रास्ते में है। यानी कि अमेरिका ईरानियों की मदद के लिए सामने आएगा। यानी कि वो रज़ा पहलवी को बैक साइड से उनसे स्ट्रेंथन कर रहे हैं, ताकि वो ईरान पर कब्ज़ा कर सके, ईरानी हुकूमत पे कब्ज़ा कर सके, मुजाहिरों को पुरतशद्दुद कर सके। ट्रंप ने मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ मुबैना जुल्म व ज़्यादती की ज़िम्मेदार अफराद के नाम महफूज रखने की उन्होंने भी ये बात कही कि अब भी नाम महफूज कर लो, और ख़बरदार किया कि उन्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। ताहम उन्होंने ये वाज़ा नहीं किया कि जिस मदद का वो ज़िक्र कर रहे हैं वो किस नौइयत का हो। क्या वो अटैक करेंगे ईरान पे, फ़ौजी कार्रवाई करेंगे, अस्करी ताकत आजमाएंगे ईरान पर। हालांकि ईरान बहुत मजबूत है, उसने खामोश रहकर काफ़ी जो ताकत है वो इकट्ठा कर ली है। इस वक्त वो टेक्नोलॉजी में बहुत एडवांस हो चुका है। कुछ टेक्नोलॉजीज़ ईरान के पास ऐसी हैं जो उन्होंने रिवेल ही नहीं की है, वो उन्होंने दुनिया के सामने नहीं लाई है, क्योंकि कई ऐसे जो आप कॉलम्स पढ़ेंगे या स्कॉलर्स को अगर आप उनका तज्ज़िया देखेंगे, उनमें उनका ज़िक्र मौजूद है कि ईरान के पास ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं, और वो आइंदा दिनों में अगर उनकी जंग अमेरिका या इजराइल के साथ होती है, बराह रास्त जंग होती है, या अमेरिका और इजराइल मिलकर या यूरोप उन पर फोर्स अप्लाई करता है, तो शायद वो चीज़ें उस समय जो हैं उस वक्त सामने आ जाएं। अब वो किस नौइयत की होगी ये जंग, ये या उनकी मदद जो ट्रंप ने अपने खिताब में ईरान को कही, या उन्होंने अपना ट्वीट किया, या जितनी भी पोस्ट की उन्होंने ईरानियों के हक़ में, जो मुजाहिरीन हैं वहाँ पर जो मुजाहिरा कर रहे हैं हुकूमत के ख़िलाफ़। तो अब यहाँ पर ये बात सामने आई कि बल्कि ये सिर्फ यही नहीं कहा कि इसका इंकशाफ बाद में किया जाए। उन्होंने कहा कि मदद तो हम भेजेंगे, अब ये किस नौइयत की होगी इसका इंकशाफ वो बाद में किया जाएगा। ट्रंप ने मज़ीद दावा किया कि जब तक मुजाहिरीन की हिलाकतें बंद नहीं होती, उन्होंने ईरानी हुकाम के साथ होने वाले तमाम मौजूदा मुलाकातें मनसूख कर दी हैं। और MIGA इस तनाज़ुर में उन जो भी MIG की जो इनके साथ में बातचीत हो रही थी, या वो तमाम बातचीत उन्होंने मनसूख कर दी है। उन्होंने यानी
میک ایران گریٹ اگین کا نعرہ بھی دہرایا. جیسے وہ میک امریکہ گریٹ اگین کی بات کرتے ہیں، اسی طرح سے انہوں نے پھر سے ایران کے حق میں بھی یہی نعرہ لگایا کہ میک ایران گریٹ اگین، جسے تہران میں کھلی مداخلت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. دوسری جانب خود ٹرمپ نے یہ اعتراف بھی کیا کہ حالیہ مظاہروں میں ہونے والی ہلاکتوں کی درست تعداد کسی کے پاس موجود نہیں ہے. وہاں انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس اس کا کوئی مخصوص ذرائع سے خبر ہے ہی نہیں. کوئی جو مستند ادارے ہیں انہوں نے بھی اس کو رپورٹ نہیں کیا کہ وہاں پر اتنی جو ہے وہ ہلاکتیں ہوئی ہیں، جس سے رضا پہلوی کے دعووں پر مزید سوالات کھڑے ہو گئے ہیں. کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ 2400 سے زیادہ ہلاکتیں ہو گئی ہیں، ہزاروں لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں بند ہیں، لیکن یہ ایسی کوئی رپورٹ سامنے نہیں آ رہی ہے، پختہ رپورٹ نہیں ہے کسی کے پاس کہ اتنے لوگ مارے جا چکے ہیں اور اتنے لوگ جیلوں میں بند ہیں. حالانکہ وہاں پر جتنے بھی مظاہرے ہیں ان کی کچھ تعداد نہیں ہے، وہ کوئی ایسی تعداد نہیں ہے کہ جو غالب آ جائیں. بہت لمیٹڈ کوانٹٹی میں ہر جگہ پہ جتنے بھی ویڈیو منظر عام پہ ابھی تک آئے ہیں، وہاں سے نکل کر سامنے آئے ہیں، ان میں کوئی اتنی بھاری تعداد دکھائی نہیں دے رہی ہے. لیکن ہاں، جب حکومت کی جانب سے نعرے جو لگائے گئے اور ریلیاں نکالی گئیں تو اس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ دیکھے گئے اور وہ ویڈیو منظر عام پر آئے. مجموعی طور پر اگر ہم بات کریں تو ایران کی صورتحال اس وقت نہایت نازک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، کیونکہ امریکی انٹرفیئر اس میں زیادہ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کا انٹرفیئر اس میں سب سے زیادہ ہے. جہاں ایک طرف معاشی بحران اور عوامی غصہ سڑکوں پر نظر آ رہا ہے، تو دوسری جانب بیرونی جو بیانات ہیں، جلا وطنی میں بیٹھے سیاسی دعوے داروں کی اپیلیں اور عالمی طاقتوں کے اشارے اس خدشے کو بڑھا رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ بحران محض داخلی احتجاج تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ ایک بڑے جغرافیائی اور سیاسی تصادم کی شکل بھی اختیار کر سکتا ہے. اس لیے عالمی برادری اور ایران کے حالات ہیں ان پر گہری نظر رکھے ہوئے عالمی برادری، پوری دنیا کی نظر اس وقت اسی پہ ہے، کیونکہ مڈل ایسٹ جو ہے اس وقت وہ جنگ کی بٹھی بن چکا ہے. وہاں پر ہر طرف جو ہیں جنگیں، سیریا ہو، عراق ہو، یمن ہو، یا پھر فلسطین غزہ پٹی ہو، اسرائیل وہاں پر بمباری کر رہا ہے چاروں طرف، وہاں سے کیا بولتے ہیں، پھر ایران کی بات کریں، لبنان کی بات کریں، یہ پورا خطہ اس وقت جنگ کی بھٹی میں ہے اور لگاتار وہاں پر ہلاکتیں ہو رہی ہے، انسانی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے. تو اس حالات پر پوری عالمی برادری کی جو ہے وہ گہری نظر رکھی ہے انہوں نے، اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر اشتعال انگیزی کا یہ سلسلہ نہ رکا تو صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے. تو پوری عالم اس وقت آپ منظرنامہ اٹھا کے دیکھیں تو پورے عالم میں حالات جو ہیں اس کو بدستور جو ہیں وہ حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ مڈل ایسٹ جو ہے یہ ایک اہم ہم حصہ کہیں گے اس دنیا میں. چاہے وہ ایئر ٹریفکنگ کی بات کریں ہم، چاہے وہ سمندری راستوں کی بات کریں، چاہے ہم جتنے بھی نظام ہیں ہمارے، یہ اس دائرے کو جو ہے نا وہ پورا کرتے ہیں اور یہیں سے ساری رسائی ہوتی ہے. اور اگر یہاں پر حالات خراب ہوں گے تو یمن کسی کو گزرنے نہیں دے گا، تو دوسری جانب سے ایران کی بندرگاہیں جو ہیں وہ بند ہو جائیں گی، تو اس سے کئی علاقے جو ہیں مڈل ایسٹ سے ہو کر گزرتے ہیں، وہ راستے تمام اگر بند ہو گئے تو دنیا کا آدھا حصہ جو ہے وہ مشکل میں پڑ جائے گا. اگر یہاں پہ جنگیں جاری رہتی ہیں، مزید اگر ایران کی بات کریں تو وہاں پر خلل ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے امریکہ کی جانب سے، لگاتار وہاں پر رضا پہلوی جیسے لوگوں کو کھڑا کیا جا رہا ہے، اور جو اسلامی جمہوریہ ہے اس کے خلاف وہاں کے لوگوں کو بھی بھڑکانے کی پرزور کوشش کی جا رہی ہے. لیکن ایران کے اگر ہم حالات دیکھیں، اندرونی حالات دیکھیں، اور ایران کی جو طاقت کے بارے میں ہم بات کریں، کیونکہ رشیا کو انہوں نے جو ڈرونز سپلائی کیے، چاہے وہ ترکی کے ڈرون تھے، سب سے زیادہ ایران کے ڈرونز نے جو ہیں وہاں پر بہت خطرناک کام کیا. ان ڈرون ٹیکنالوجیز میں اس وقت ایران بہت آگے نکل چکا ہے. اگر
ड्रोन टेक्नोलॉजी में ईरान इतना आगे निकल चुका है, तो जो मज़ीद दूसरी टेक्नोलॉजीज़ होंगी उनमें ईरान का पावर जो है वो कितना ज़्यादा होगा, जो रिवेल नहीं कर रहा है, क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत सारी सेंक्शंस हैं उस पर, और जितने भी तजिया निगार हैं, जितने भी नाकदीन हैं, वो ईरान के जो पावर है उसको अभी फुली डिस्क्राइब नहीं कर पाए कि इंटरनली उनके पास में कितना जो मवाद है और कितनी टेक्नोलॉजी उनने एडवांस कर लिया, हालांकि इतनी पाबंदियों के बावजूद। और ख़ासकर तेल की बात करें तो कई अंदरूनी तौर पे मुल्क ऐसे हैं जो ईरान पर मुनहसर करते हैं, उससे सस्ता तेल भी ख़रीदते हैं, चाहे उसको ब्लैक मार्केटिंग ही की कही जाए, क्योंकि अमेरिका ने मुसलसल उन पर पाबंदियाँ लगाई हैं। मज़ीद पाबंदियों के बावजूद भी ईरान जो है इतनी अगर तेज़ी से तरक्की कर सकता है, तो अमेरिका और इज़राइल जैसे मुल्क जो हैं वो ईरान से बराह रास्त टक्कर लेने के लिए 100 बार सोचेंगे। हालांकि ये बयानात तक ही ये अभी सारा सिलसिला जारी है, तो आइंदा आने वाले वक्त जो यही बता सकता है कि आइंदा आने वाले वक्त में क्या सूरत हाल पैदा होगी, क्या ये इश्तियाल अंगेज़ी का सिलसिला अगर उस खित्ते में ना रुका तो सूरत हाल जो है वहाँ पर मज़ीद बिगड़ सकती है।